नंबर 1 पीस प्लान फॉर गजा, प्रेसिडेंट ट्रंप और नेतन्याहू ने जो अनाउंस किया, और उसके अंदर पाकिस्तान इज द फर्स्ट कंट्री टू सपोर्ट दिस पीस प्लान फॉर गजा अनाउंस्ड बाय प्रेसिडेंट ट्रंप एंड प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू। जहाँ तक देखिए, मैंने पहले कहा कि ये कोई एग्रीमेंट नहीं है हमास का, ये एक आप कह लीजिए कि डिक्टेशन दी जा रही है हमास को, फ़लस्तीनियों को, कि आपने अब कबूल करना है। मामला यही है कि इसराइल की कोई इस वक्त ख़ास तौर पे नेतन्याहू की तो कोई इरादा नहीं है कि वो फ़लस्तीनी रियासत को बनने दे। जो मेरी जो अपनी थी असेसमेंट कि मोस्ट ऑफ द पीपल दे आर लुकिंग फॉर द टू स्टेट सॉल्यूशन, लेकिन मेरे ख्याल में टू स्टेट सॉल्यूशन इज नॉट पॉसिबल। फैसला करना है इजराइल ने और अमेरिका ने, लेकिन सुना है सुना से मुराद है कि अकॉर्डिंग टू डोनाल्ड ट्रंप वो जो कई इस्लामिक कंट्रीज दे आर विद ऑन दिस ऑन देयर ऑन बोर्ड। अर्लियर जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसके मुताबिक वहां से फलस्तीनियों को निकाल के इजिप्ट और जॉर्डन भेजा जाए। ठीक है, तो ये है वो, और इसके अंदर जो है जो 20 पॉइंट्स हैं, एक ये कि गाजा को डीमिलिटराइज किया जाएगा, वहां पर जितनी भी टनल्स, वेपन्स, हमास के दहशतगर्दों ने जो वहां पर खोद के टनल्स बनाई, वहां पे जो वेपन्स लेकर गए वो सब सफाई होगी। फिर उसने कहा कि मेरा तो मकसद ही था हमास को तबाह करना, तो अब तो तबाह हो रहा है, बल्कि इस प्लान के तहत तो बिल्कुल ही तबाह हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एपी हिंदुस्तान चैनल पे। तो फ्रेंड्स, इस समय पाकिस्तानी मीडिया के अंदर एक खबर जो बड़ी ज़ोरों शोरों से धूम मचा रही है और जिस पे कई पाकिस्तानी काफ़ी बौखलाए हुए हैं, क्योंकि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू यानी इजराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू ने गाजा के लिए एक पीस प्लान दिया है, जिस पर पाकिस्तानी सरकार ने और उसके साथ साथ कई मुस्लिम देशों ने भी हामी भर दी है। लेकिन उस गाजा प्लान के जिसमें बताया जा रहा है कि 20 शर्तें हैं या 20 पॉइंट हैं जिनको फॉलो किया जाएगा, और अब इन्हीं पॉइंट्स को देख करके पाकिस्तानी मीडिया के अंदर काफ़ी हंगामा है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो पाकिस्तान और पाकिस्तानी मीडिया का जो स्टैंड है इजराइल को लेकर और गाजा फ़िलिस्तीन को लेकर के, और क्योंकि पाकिस्तान ऑफिशियली इजराइल को नहीं मानता, तो इस पीस प्लान पर अब क्योंकि पाकिस्तान ने भी हामी भर दी है, तो जिसका मतलब है कि आने वाले टाइम में इजराइल को पाकिस्तान भी मान्यता देगा, या यूँ कहें कि पाकिस्तान को मान्यता देना पड़ेगा, क्योंकि जो सिनेरियो दिख रहा है अभी, जिस तरह से अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप लगातार पाकिस्तानी लीडर्स और पाकिस्तान के बारे में जो बड़ाइयाँ कर रहे हैं और जो प्यार बरसा रहे हैं, ऑब्वियसली उसका तो कोई कॉस्ट होगा ही, और यही वजह है कि इसमें काफ़ी पाकिस्तानी इस गाजा पीस प्लान को लेकर के बौखलाए हुए हैं। जी दोस्तों, गुज़श्ता रोज़ नेतन्याहू यानी कि बिन नेतन्याहू की मुलाकात वाइट हाउस में प्रेसिडेंट ट्रंप से हुई, और नेतन्याहू ने बड़ी मेहरबानी की कि उन्होंने प्रेसिडेंट ट्रंप के प्लान को एक्सेप्ट कर लिया। अब ये जब प्लान डिस्कस हो रहा था न्यूयॉर्क में 8 मुस्लिम ममालिक के साथ, तो उस वक्त इसके 21 शिक़ें थीं, अब वो 20 शिक़ें रह गई हैं। अब न जाने वो एक शिक़ कौन सी है जिसको प्रेसिडेंट ट्रंप ने ड्रॉप किया प्रेसिडेंट नेतन्याहू के कहने पे, वो तो हमें अब मुस्लिम दुनिया ही बता सकती है जो ट्रंप के साथ उस मुलाकात में मौजूद थे। लेकिन उन्होंने कुछ कहा कि अभी हम तैयार हैं, कुछ अभी चीज़ें इसमें बाकी हैं इसको एग्रीमेंट में तब्दील करने के लिए, क्योंकि ये तो प्लान है, एक प्रोपोज्ड प्लान है प्रेसिडेंट ट्रंप का, लेकिन अब इसमें बातचीत होगी किस तरह मामला को आगे बढ़े जाएंगे। लेकिन सिर्फ एक बात जो है मुझे बहुत अंदर से खाई जा रही है, ये जो स्टेटमेंट 8 मुस्लिम ममालिक ने बशमूल पाकिस्तान के इशू की, उसमें फ़लस्तीन की रियासत का जिक्र तो है, लेकिन वो सिर्फ गज़ा और वेस्ट बैंक के है, और उसमें ईस्ट जेरूसलम का कहीं जिक्र नहीं है कि वो मुस्तकिल की जो फ़लस्तीनी रियासत होगी उसका जो कैपिटल होगा, दारुल हुकूमत, वो ईस्ट जेरूसलम होगा। जहाँ तक देखिए, मैंने पहले कहा कि ये कोई एग्रीमेंट नहीं है हमास का, ये एक आप कह लीजिए कि डिक्टेशन दी जा रही है हमास को, फ़लस्तीनियों को, कि आपने अब कबूल करना है। और जो इसमें शिक़े हैं 20 के 20 जो पॉइंट्स हैं जो सामने आए हैं, वो प्रैक्टिकल ही नहीं हैं, इन द सेंस कि वो टेनेबल नहीं हैं, और फिर ये भी है कि वो पॉलिटिकल रोल ना हो, जो भी टेक्नोक्रेट एक सेटअप बनेगा फ़लस्तीनियों का, उसमें उनका कोई रोल नहीं होगा गवर्नेंस में गज़ा की। इस किस्म की जो शिक़ें हैं उस पर हमास एग्री कर सकता है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि मनवान जिस तरह ये 20 नुकाती प्रोग्राम पेश किया गया है प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से, और वो हमास को हूबहू उस तरह ही काबिल कबूल होगा।
اور ہونا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ اگر وہ اپنے آپ کو ڈسارم کرتے ہیں، ڈی ملٹرائز کرتے ہیں، تو اس کا بالکل صاف واضح مطلب تو یہی ہے کہ وہ اپنی جد و جہد سے وڈرا کر رہے ہیں ہمیشہ کے لیے. تو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. اگر فلسطینیوں نے اتنی قربانیاں دی ہیں، اسرائیل کی تو پالیسی بڑی واضح اور نتن یاہو کی پالیسی بڑی واضح ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ اسرائیل اسٹیٹ کبھی بھی بنے. اور اسی وجہ سے جو بڑا ہمارے پہ بڑا احسان کیا کہ یہ کہہ کر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہ جی مغربی کنارے پہ جو ہے ویسٹ بینک پہ اسرائیل انیکس نہیں کرے گا، لیکن اس کا کیا کیا جائے کہ آج سے تقریباً 1991 میں 1 لاکھ سے کم جو تھے سیٹلرز، جو سیٹلرز ان ویسٹ بینک، آج ان کی تعداد تقریباً 8 لاکھ ہو گئی ہے. اور وہ ایک اور نئی سیٹلمنٹ بن رہی ہے جو کہ بالکل ویسٹ بینک کو ایسٹ جیروسلم سے کاٹ دے گی. تو معاملہ یہی ہے کہ اسرائیل کی کوئی اس وقت خاص طور پہ نیتن یاہو کی تو کوئی ارادہ نہیں ہے کہ وہ فلسطینی ریاست کو بننے دے. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس وقت باقی تو چلیے دیکھتے ہیں کس طرح آیا حماس کس طرح ریئیکٹ کرتا ہے، کیا ہوتا ہے، لیکن میرا پاکستان کو، ہمارے جو اپنی حکومت ان کو مشورہ ہے کہ جلد بازی سے کام نہ لیں، خاص طور پہ ابراہیم اکارڈز جوائن کرنے میں جلد بازی سے کام نہ لیں. اور چونکہ سعودی عرب کی بڑی واضح پوزیشن ہے، آپ نے بھی اپنی جو UNGA میں اسٹیٹمنٹ دی ہمارے پرائم منسٹر نے، وہی بڑی واضح ہے کہ جب تک سعودی عرب نے بھی یہی کہا ہے، ان کے جو فارن منسٹر ہیں ان کی اسٹیٹمنٹ نیو یارک میں بڑی واضح ہے کہ جب تک فلسطینی ریاست قائم نہیں ہو جاتی اس وقت تک ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے. تو یہی آپ کی پوزیشن رہنی چاہیے. اور کوئی ہمیں ابراہیم اکارڈز اور خاص طور پہ نتن یاہو کے ہوتے ہوئے، جس کے تو ہاتھ جو جس نے جنوسائیڈ یہ کیا ہوا پرپیٹریٹ کر رکھا ہے، اور جو ICC میں وانٹڈ ہے، کرمنل ہے، اس کے ساتھ تو کسی طور بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہم پاکستان جیسا ملک جس نے ہمیشہ ایک قانونی اصولی موقف اٹھایا ہے، اور جب کہ جموں اور کشمیر کا تنازع بھی ہمارا ہے، تو ہم کوئی ایسا قدم نہیں اٹھا سکتے جس سے ہمارا جو اصولی موقف ہے اس میں کمزوری آئے. ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحبہ، کیا یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ جو نیتن یاہو ہے وہ کافی پیچھے ہٹا ہے؟ پہلے وہ گریٹر اسرائیل کی بات کر رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا میں ویسٹ بینک کو انیکس کروں گا، میں غزہ کو انیکس کروں گا. اب وہ کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے جی میں وہاں سے اپنی فوج وڈرا بھی کرنے کے لیے تیار ہوں. حامد، یہی میں کہہ رہی تھی کہ ابھی کوئی ایسی چیز اس نے نہیں کہی ہے. اس نے صرف اتنا کہا ہے پلان اناؤنس ہونے کے بعد کہ اس کے جو فورسز ہیں وہ غازہ میں رہیں گے. اس نے ایک پیغام دیا ہے ہیبرو میں. ہاں جی بالکل. اور وہ چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ، وہ آپ کو چلانا چاہیے. وہ پلان کے بعد اس نے یہ کہا ہے کہ ہماری فورسز وڈرا نہیں کریں گی. پھر اس نے کہا کہ میرا تو مقصد ہی تھا حماس کو تباہ کرنا، تو اب تو تباہ ہو رہا ہے، بلکہ اس پلان کے تحت تو بالکل ہی تباہ ہو جائے گا. اب یہ کہ اس کی امپلیمنٹیشن، جیسے کہ آپ نے پروگرام میں شروع میں کہا کہ اس کی امپلیمنٹیشن میں بہت سارے پرابلمز ہیں، آبسٹیکلز ہوں گے، مگر ہمارا مقصد یہ ہے کہ اس کو ٹھیک طرح سے ایگزامن کرنا، اور پھر اس طرح کی چیزیں ہمیں ڈیمانڈ کرنا چاہیے جس سے کہ فلسطینی انٹرسٹ پروٹیکٹ ہوں، نہ کہ پہلے ہی ہم شروع ہو جائیں اس کی خیر مقدم کرنا جب ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں. اور پھر یہ بھی کہنا کہ جی فورسز میں کون شامل ہوگا، پاکستان کو ہونا چاہیے نہیں، میں سمجھتی ہوں وہ ڈبیٹ آج ہونی چاہیے، آفٹر دا فیکٹ نہیں ہونی چاہیے. اگر ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اس میں کوئی اس طرح کی پلاننگ ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ وی ہیو دا رائٹ ایز سٹیزنس ٹو سے کہ پاکستان کو کوشش رہنا چاہیے، پاکستان کو سوچ سمجھ کے کچھ کرنا چاہیے. دیکھیں آج ہی آپ نے دیکھا کوئٹہ پہ اٹیک ہوا ہے. اب کچھ لوگ کہیں گے جی اس کا اس سے کیا تعلق، اس کا بہت تعلق ہے اس سے. پاکستان کے فورسز شوڈ ناٹ اوور ایکسٹینڈ دم سیلوز، شوڈ ناٹ جمپ ان ٹو دا مڈل ایسٹ ٹرموائل.